Thank you, Mr. Chairman. Mr. Chairman, यहाँ पे हमारे दोस्त बलूचिस्तान से आए हुए हैं, जो अगवान बॉर्डर, जो परलत कहते हैं हम जिसे, इसमें तमाम पार्टीज और चैम्बर ऑफ कॉमर्स के दोस्त आए हैं। जो इस वक्त एक इशू चल रहा है बलूचिस्तान में और ख़ासकर फिर अगवान बॉर्डर पे, जो परलत कहते हैं, ये तकरीबन महीना डेढ़ महीने से वहाँ पे लाखों की तादाद में लोग बैठे हुए हैं। आप धरना कह सकते हैं उसे, या जो अपना उनका राइट है उस राइट के लिए वहाँ पे बैठे हुए हैं, जिसमें एक 2-3 दिन पहले जहाँ के चमन जो बॉर्डर है उसके जितने बच्चे थे वो भी निकले एक रैली की शक्ल में। ये पहली दफा हुआ मिस्टर चेयरमैन। मिस्टर चेयरमैन, यहां पे मेरे ख्याल से कुछ कंफ्यूजन है जो समझ नहीं आ रही, या हम समझ नहीं पा रहे हैं, या वो समझ नहीं पा रहे हैं, या वो हमें समझा नहीं पा रहे हैं। मिस्टर चेयरमैन, अगवान बॉर्डर अगर हम ले लें, जहां पे ये ड्यूरल लाइन है, उसके उस साइड पे जो जमीनें हैं या उस साइड पे जो रहते हैं, बॉर्डर अफेयर्स के मिनिस्टर भी आ गए, उसमें एक भाई अगवान जो चमन है यहां पे रहता है, दूसरा भाई जो है ना बॉर्डर के उस तरफ रहता है। मिस्टर चेयरमैन, ये अभी से नहीं है, ये तारीख है। तारीख से यहां पे जितने लोग बस रहे हैं, जब ये ड्यूरल लाइन नहीं था तो भी यहां पे लोग थे, जब ड्यूरल लाइन आया तो 2 भाई उस तरफ चले गए, 2 भाई इस तरफ आए। यहां पे जो खुशी होती है तो वहां जाना, उनका यहां आना। मिस्टर चेयरमैन, सिर्फ इसमें एक क्लैरिटी कि जो चमन के रिहायशी हैं, अगवान महाजरीन की बात नहीं कर रहा, जो चमन के रिहायशी हैं उनके लिए पासपोर्ट के हवाले से हम ये कहते हैं कि उसको पासपोर्ट के हवाले से निकाला जाए, क्योंकि यही के लोग हैं, यहीं पे रहते हैं, वो साइड उसका भाई रहता है, यहां का शनाख्ती कार्ड है, यहां का लोकल है, यहां उसकी जिंदगी है, यहां बिजनेस है, यहां कारोबार है। मिस्टर चेयरमैन, पासपोर्ट बिल्कुल होना चाहिए, लेकिन उन लोगों के लिए जो अगवान महाजरीन है, जो अफगानिस्तान उसका मुल्क है, जब आए जाए तो पासपोर्ट इस्तेमाल कर सकते हैं। मिस्टर चेयरमैन, यहां पे जो लोग रहते हैं उसको पासपोर्ट से मुस्तस्ना किया जाए। मिस्टर चेयरमैन, जैसे एक पहले रूटीन चल रहा था, यहां से तकरीबन दिन के 20 से 25-30 हजार लोग उस तरफ आते हैं जाते हैं, जो यहां चमन में रहते हैं, उनका बिजनेस है, उनका रोजगार है, ट्रेड है, कोई स्मगलिंग नहीं है। मिस्टर चेयरमैन, हमने उसको स्मगलिंग का नाम दिया। बिल्कुल, अगर यहां पे कोई मंशियात लाता है, कोई असला आता है, बिल्कुल वहां पे हमारे अदारे हैं, हमारी एजेंसीज है, बेशक उनके खिलाफ कार्रवाई करें, उस पर कोई एतराज नहीं है, होना भी चाहिए। वो खुद भी ये चाहते हैं, चमन के जो लोग हैं, जो वहां के लोकल लोग हैं, जो बाशिंदे हैं, वो खुद भी ये चाहते हैं मिस्टर चेयरमैन, ताकि ये कारोबार चलता रहे, ये रोजगार चलता रहे, उसको हम माशी मौत न दे। अगर हम उसे ये नवाला, ये रोजगार छीन लेते हैं मिस्टर चेयरमैन, बलूचिस्तान में कोई फैक्ट्री है, बलूचिस्तान में कोई और रोजगार है, जो एग्रीकल्चर था, जो हमारा ज़राअत था, वो सबके सामने है। मिस्टर चेयरमैन, ड्राउट था, पानी नहीं, सब ने अपने जो है ना बागात फसला तबाह कर दी है। मिस्टर चेयरमैन, उसके साथ साथ जो मालदारी थी, जो मवेशी थे, वो एक रोजगार था, वो भी नहीं है। जहां पे बारिशें ना हो, पानी ना हो, तो वो भी खत्म। कब तक हम गवर्नमेंट पे रिलाई करेंगे? कब तक हम अपने बच्चों को रोजगार देते रहेंगे? क्यों? हमारे पास और मौके है ही नहीं। अगर इस वक्त हम उनसे ये भी छीन लेते हैं, उनके बच्चों के मुंह से नवाला मिस्टर चेयरमैन, तो ये शायद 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 किसी और रास्ते निकले, अल्लाह ना करे। क्योंकि जब हम उसके बच्चे को भूखा मारेंगे तो लाजमी फिर इसका रिएक्शन आएगा। मिस्टर चेयरमैन, आइए बैठे मिलके इसके ऊपर काम करें, इसके ऊपर सोचे। जैसे कि मैं अगर ईरान बॉर्डर की बात करूं, यहां पे बात हुई कि बिजली या गैस या जो भी हो, हम वहां से बिजली भी ले रहे हैं, हम वहां से गैस भी ले रहे हैं मिस्टर चेयरमैन। और यहां पे अगर फ्यूल के हवाले से डीजल या पेट्रोल आता है तो उसके हवाले से उस पर हम पाबंदी लगाते हैं। तो उसके लिए क्यों हम मैकेनिज्म नहीं बनाए मिस्टर चेयरमैन? अगर उसके लिए हम मैकेनिज्म बना ले, उससे भी लोगों का रोजगार वाबस्ता है, लाखों घरानों का। मिस्टर चेयरमैन, ये इतने उजलत में अगर हम करने जाएंगे तो ये बहुत सी चीजें हमारे सामने आएंगी। मिस्टर चेयरमैन,
یا اگر جو پیسے وہاں سے جو ایک ٹینکر نکلتا ہے، جب وہ ٹینکر بلوچستان کے حدود میں یا بلوچستان سے باہر جاتا ہے مسٹر چیئرمین، تو وہ ہزاروں لاکھوں روپے دیتے ہیں. رستے میں کتنے چیک پوسٹ ہیں مسٹر چیئرمین؟ کیا اگر ہم اس کے لیے کوئی ایسا میکانزم بنا لیں کہ فی ٹرک یا ٹینکر اتنے پیسے جمع ہو، وہ سرکار کے کھاتے میں جائے، سرکار کے لیے ریونیو ہو مسٹر چیئرمین، نہ کہ لوگوں کے جیبوں میں جائے، تو اس سے کم لوگوں کے لیے روزگار بھی ہوگا، اس کا روزگار بھی چلے گا، اور وہاں پہ جو سسٹم ہے، جو وہاں پہ لوگ ہیں، وہ بھی خوشی محسوس کرے گا مسٹر چیئرمین. تو اس حوالے سے اس پہ ہم نے سوچنا چاہیے مسٹر چیئرمین، جو پرلت کے حوالے سے ہے، جو بارڈر کے حوالے سے ہے، اس میں اگر ہم کسی کے اوپر جو ہے نا، جیسے انٹیریئر منسٹر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان کی کمیٹی ہو، کامرس ہو، اپنا ایف بی آر ہو، کوئی اور ڈپارٹمنٹ ہو، اس سے مل کے ایک کمیٹی بنا لے، اس کے اوپر کام کر لے. جو ہمارے بھائی آئے ہوئے ہیں، جو کمیٹی بنی ہوئی ہے، اس کے ساتھ بھی ان کے بھی ممبر اس میں شامل ہو، اور اس کو ایک کمیٹی جو ہے نا مسٹر چیئرمین صاحب ریفر کر دے. اس کے ساتھ ساتھ مسٹر چیئرمین، جہاں پہ بھی ایک ریزولوشن آیا بالکل زبردست ہے مسٹر چیئرمین، اس میں کوئی شک نہیں، مہنگائی کے حوالے سے، اس ملک کے حوالے سے، اس 22 کروڑ عوام کے حوالے سے، تو مسٹر چیئرمین اس میں بھی ہم نے سوچنا ہوگا، غور کرنا ہوگا. اس لیے مسٹر چیئرمین، بھائی نے یہاں بہت اچھی، مسٹر صاحب نے یہاں پہ بہت اچھی تفصیل دی، اس میں کوئی شک نہیں. مسٹر چیئرمین، اگر اب آئی ایم ایف کی بات ہوئی، آئی ایم ایف کے پاس ہم جاتے ہیں، پہلے یہاں پہ لوگ کہتے تھے کہ ہم آئی ایم ایف کے پاس نہیں جائیں گے، آئی ایم ایف کو چھوڑ دو، لیکن اسی میں لوگ آئی ایم ایف کے پاس چلے گئے تھے، کیونکہ جو سسٹم چلا ہے، ہم نے اپنے ہر بچے کو 2.5 سے 3 لاکھ روپے مقروض کیا ہوا ہے مسٹر چیئرمین. میری بات ہے کہ جب تک یہ 75 سال میں آپ کے پاس کوئی پالیسی نہیں تھی، تو لازمی پھر یہی ہوگا. یہ سسٹم اسی طرح چلتا رہے گا مسٹر چیئرمین، یہ چیزیں اسی طرح چلتی رہے گی مسٹر چیئرمین. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ ہم کو اب آخرت بھی یاد آیا، ہمیں دین بھی یاد آیا، شکر ہے اللہ کا، اس میں کوئی شک نہیں، ہم سب مسلمان ہیں، ہمیں آنا چاہیے. جس ٹائم آپ حکومت میں تھے، آپ اگلے پارٹیوں کو جو ہے نا ایف آئی آر کٹواتے تھے، کیا ہمیں اسلام یہ درس دیتا تھا؟ اس ٹائم بھی یہی اسلام تھا، اس ٹائم بھی یہی دین تھی، اس ٹائم بھی یہی آئین تھا. جب آپ کسی کے خلاف، جب آپ کسی کے ماں بہنوں کے خلاف ٹاک شوز میں اور جلسوں میں کچھ بولتے تھے، اس ٹائم بھی یہی آخرت تھا، اس ٹائم بھی یہی دین تھا. اس ٹائم آپ کو کیوں یہ چیزیں یاد نہیں تھی مسٹر چیئرمین؟ کم سے کم ہمیں اپنے جو ہے نا ڈبل سٹینڈرڈ نہیں کرنا چاہیے. ہمیں اپنے بچوں کے لیے، اپنے یوتھ کے لیے، تھینک یو سر، تھینک یو جی. آنریبل سینیٹر فدا محمد صاحب. چمن کے لیے کمیٹی بنائے سر.